हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ गवादर पहुंचे और $154 मिलियन के ईस्ट बे एक्सप्रेस मंसूबे की नकाब कुशाई की। आज मैं गवादर में और यहाँ पर हमने पहले गवादर में जो तामीराती काम हो रहा है उसका हमने फ़ज़ाई दौरा किया और गवादर हवाई अड्डा जो कि हुकूमत चीन की ग्रांट से तामीर किया जा रहा है और इसी तरह गवादर में दूसरे तरक्याती काम उनका हमने जायज़ा लिया और आज ईस्ट बे जो चीन ने मोटरवे बनाई है बहुत उम्दा क्वालिटी की, उसका हमने आज इफ्तिताह किया और ये मुकम्मल हो गई है और इससे ये ईस्ट बे लिंक मिल जाएगा हाईवे को जो कि कराची तक यहाँ से जो सामान होगा उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए उससे आगे लिंक कर देंगे। ईस्ट बे एक्सप्रेस वे जनूब में गवादर पोर्ट से शुरू होती है जिसकी कुल लंबाई 19.49 किलोमीटर है और इसका इख्तिताम पाकिस्तान की 10 नंबर नेशनल हाईवे से जुड़ा हुआ है। ये कॉरिडोर की तरक्की में पाकिस्तान और चीन की हुकूमत के दरमियान अहम तरीन कामयाबियों में से एक है। मैं खास तौर पर ये बताना चाहूँगी कि ईस्ट एक्सप्रेस वे मकामी लोगों के लिए है। मकामी माहीगीरों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए मज़ीद 3 पुल बनाए गए हैं और एक्सप्रेस वे को 30 मीटर तक समंदर में ले जाया गया है ताकि रोशनी के मीनारों को अपनी जगह पर कायम रखा जा सके। एक बड़े पैमाने के मंसूबे के तौर पर जिसमें 4 साल से ज्यादा का अरसा लगा, ईस्ट बे एक्सप्रेस वे की तामीर पूरी तरह हमवार नहीं थी। इसकी तामीर के दौरान क्या तकनीकी मुश्किलात और रुकावटों का सामना करना पड़ा, इस मंसूबे से मुकामी माहीगीरों को क्या फ़ायदा होगा, रिपोर्टर को फील्ड विजिट के बाद जवाबात मिल गए। और इसके अंदर सबसे पहले इसकी मैं आपको ज़रा ब्यूटी एक बताऊं कि पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी यूज़ की है, इंजीनियरिंग जो चाइनीज़ ने यूज़ की है, इट इज़ नोन एज रिवर्टमेंट एंड पाइलिंग टेक्नोलॉजी। तकरीबन 4 किलोमीटर का जो इलाका ऐसा है जो कि समुंदर से रिक्लेम किया गया है और जो टेक्नोलॉजी की मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि रिवर्टमेंट एंड पाइलिंग टेक्नोलॉजी ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा यूज़ हुई है। इसमें इन्होंने क्या किया है कि समुंदर को पीछे करने के बाद सब सॉइल के अंदर इन्होंने 6-6 इंच के बाद 18-18 फुट के बोर किए हैं और उसके अंदर इन्होंने पाइल अप किया है इन्होंने रिवर स्टोन, ताकि नीचे पूरा एक पहाड़ की तरह जो है ना पक्की जगह हो जाए, जहाँ पे जो लोड बेरिंग हो जाए, ऐसी हो जाए कि रोड जो है सिंक ना हो, उसको डैमेज ना हो उसके ऊपर। साहिली जगराफियाई हालात से फ़ायदा उठाते हुए मुख्तलिफ जगराफियाई हालात जैसे साहिल, पहाड़ वगैरह से निपटने के लिए तकरीबन 4.5 किलोमीटर का कॉफर डैम चाइना कम्युनिकेशन कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड ने तामीर किया था, जिसमें बड़े साइज के ड्रेजर के साथ सड़क का पुश्ता बनता है। इसके साथ साथ ऑफशोर सेक्शन में फाउंडेशन की जुग्राफियाई हालत बहुत सख्त है। हमने तकनीकी मुजाहिरे के जरिए वाइब्रो फ्लोटेशन और डायनामिक कंपैक्शन का वो तरीका अपनाया जो नरम जमीन पर किया जाता है। ये तरीका निहायत कम खर्च और मुअस्सर तामीराती स्कीम के तौर पर जाना जाता है। इस तरीके का मकसद ये था कि तकरीबन 4,56,000 मुरब्बा मीटर नरम जमीन के मयार की जमानत दी जाए। इस तरीके से पुल की हिफाजत और मजबूती को बहुत बेहतर बनाया गया है। ईस्ट बे एक्सप्रेस वे गवादर में एक टेक्नोलॉजी से भरपूर और आला मयार का एक्सप्रेस वे है जिसमें 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार डिजाइन की गई है। तामीर के दौरान हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा क्योंकि गवादर में वसाइल की निहायत कमी है और कुछ मटीरियल को 600 किलोमीटर दूर दराज इलाकों से लेकर आने की जरूरत थी, जैसा कि कराची से जो गवादर से 700 किलोमीटर दूर है। मजदूरों की भी शदीद कमी है, जिनमें से ज्यादातर मजदूरों को दूसरे सूबों से लाया जाता है। लोकल सतह पर मजदूर ना होने के बराबर हैं, खास तौर पर हुनरमंद मजदूर तो बिल्कुल नापैद हैं। उसमें तकलीफ़ वक्तन ये आई है कि कभी लेबर जो है ना, बहुत सारे इशू हैं लेबर को लाने में, यहाँ पे बड़ी तकलीफ़ होती है क्योंकि बहुत दूर है एरिया। यहाँ पे तो लोकल लेबर्स मिलती नहीं है, तकरीबन कोई सिंध से आता है, कोई पंजाब से आता है, कोई सरहद से आता है। वक्तन मुश्किलात ये होती है कि देखो हर कोई डरता है कि यहाँ पे सिक्योरिटी का इशू है। सिक्योरिटी की इशू की वजह से जो है ना, अगर हम फ़ोन के ऊपर 100 बंदों को तैयार करते थे, रेडी करते थे, 100 में से हमारे पास 30 बंदे आते थे।
اور 30 میں سے پھر ادھر آتے تھے. تو شروع میں تو یہاں پہ یہ سسٹم تھا کہ رہائش کا نظام, اور بیچ میں جو آپ کو پتہ ہے PC ہوٹل کے اوپر دھماکہ ہوا, ہمارے چائنیزوں کے اوپر اٹیک ہوا, اس کے اوپر ہمیں بڑا مشکل بڑی پیش آئی کہ لوگ ڈر کی وجہ سے بھاگ گئے. اور ساتھ میں کبھی کبھی ایسے بھی ہو گیا کہ کووڈ کی وجہ سے قرنطینہ کی مشکلاتیں, 15 دن 16 دن بندوں کی قرنطینہ کی مشکلاتیں, کبھی ٹرانسپورٹ کا ایشو ہو جاتا ہے, ہڑتالوں کی وجہ سے آنے جانے میں تکلیفیں ہوتی ہیں. یہ معاملات پیش آئے, ہمیں درپیش آئے. اس کے علاوہ جو ہے نا باقی یہاں پہ الحمدللہ آہستہ گورنمنٹ نے توجہ دی, کمپنیاں بھی لیبرز کو سہولتیں دی. جب لیبر یہاں پہ آنے کے بعد دیکھا کہ سیلری بھی ٹائم پہ مل رہی ہے اور کام کرنے میں بھی فیسلٹیز ہے, سائڈ پہ ہر ایک چیز کی زندگی کی جتنی ضروریاتیں ہیں وہ میسر ہو رہی ہیں, تو ظاہر ہے جب 2 بندے آ رہے ہیں تو وہ 4-5 بندے اور لے کے آ رہے ہیں. اس طرح الحمدللہ ہمارے جو ہے نا پروجیکٹ کے معاملات حل ہوتے گئے. انہوں نے کافی ہارڈ ورکنگ کی ہے چائنیز نے. ان کے مطلب یہاں کام کے دوران 2 اٹیک ہوئے ہیں, آپ کو پتہ ہے. ایک PC میں اٹیک ہوا تھا تو اس کی وجہ سے کام سسپینڈ ہوا تھا. چائنیز انہوں نے مطلب بھاگنے کی کوشش کری, لیکن ان کی ہمت ہے, یہ لوگ یہاں پہ اسٹے کیا ہے انہوں نے. پھر اس کے بعد جو ہے نا ابھی ریسنٹلی پچھلے سال جو ہے نا ایک سوئسائڈ اٹیک ہوا تھا یہیں K3 برج پہ. آف شور 3 بریجز ہیں, ایک K1, K2 اور K3 بریجز پہ, جس میں ہمارے اپنے لوکل جو ہے نا 4 بچے تھے وہ ایکسپائر ہو گئے تھے, اور ایک چائنیز کافی شدید جو ہے نا اس کو انجرڈ ہوا تھا. پھر اس کے باوجود بھی انہوں نے جو ہے نا ثابت قدم رہے, انہوں نے کام کیا, مشکلات میں رہتے ہوئے کام کیا, اور سب نے مطلب اندھا پیشانی سے ہم نے کام کیا. ایسٹ بے ایکسپریس وے پروجیکٹ میں 2000 سے زیادہ چینی تکنیکی ماہرین اور کنسٹرکٹرز تھے جو تقریباً 2000 سے زیادہ تک پہنچ گئے. روزگار کو فروغ دینے کے علاوہ اس نے مقامی سطح کی سامان کی خریداری کی رقم کو بھی 12 بلین روپے سے زیادہ کر دیا ہے, اور پاکستانی حکومت کے لیے ٹیکس ریونیو کو 1.3 بلین روپے سے زیادہ کر دیا ہے. This project took about 4 years for the completion, جس کے اندر انیشیل اس کا جو ٹائم تھا وہ تقریباً 3 سال کا تھا, لیکن 1 سال ہمیں اس لیے اور بڑھانا پڑا کہ لوکل فشر مینس کے لیے ہم نے 3 بریجز بعد میں انکارپوریٹ اس میں کیے ہیں. 专门为移民修了3座，增建了3座桥梁。 ماہی گیروں کی سہولت کے لیے بنیادی طور پر 3 پل بنائے گئے ہیں. جب وہ سمندر میں ماہی گیری کے لیے جاتے ہیں تو یہ ان کے لیے ایک وسیع راستے کے طور پر بھی سہولت فراہم کرتے ہیں. اس کے علاوہ جب ماہی گیری کا سیزن نہ ہو تو ماہی گیر اپنی کشتیوں کو دیکھ بھال کے مقصد سے ساحل پر لنگر انداز کر سکتے ہیں. مزید برآں مونسون کے موسم میں ان سہولیات کو تمام کشتیوں کو ساحل پر کھینچنے کے لیے ایک چینل کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, تاکہ ماہی گیروں کی کشتیوں کو ہوا اور لہروں سے بہہ جانے یا مزید نقصان کا خدشہ نہ ہو. یہ سڑک نہ صرف ماہی گیروں کی حفاظت کرتی ہے بلکہ سمندر کے لیے خصوصی گزرگاہ کا کام بھی کرتی ہے. تعمیر کے دوران ماہی گیروں نے ہمارے ساتھ کام میں بہت مدد کی اور وہ اس کی تکمیل کو دیکھ کر بہت خوش ہیں. برجیں بھی بن گئی تو اور بریک واٹر بھی بن گیا, ہمارے کشتیوں کی بھی بڑی تحفظ ہو رہی ہے. تو ابھی کیا فائدہ ہوگا اس سے آپ کو؟ فائدہ یہ ہوگا کہ جتنا طوفان ہوائیں آ جائیں گے, لہریں آ جائیں گے تو ہمارے کشتیاں بچ جائیں گے. کنیکٹیوٹی اور روڈ کے بغیر ہمیں بہت ساری مشکلات پیدا ہو رہی تھیں. دوسرے علاقوں سے ملنے کے لیے, جانے کے لیے, علاج معالجے کے لیے یا کسی اور کام کے لیے ضروری کروشل کام جو ہوتے ہیں تو ہمیں جلدی ایکسس نہیں ملتی تھی. تو ان روڈز اور کنیکٹیوٹی کی وجہ سے ہمیں بہت ساری آسانی ملی ہیں. ہمارا 48 گھنٹے کا راستہ ابھی 6 گھنٹوں میں محیط ہو گیا ہے. ایسٹ بے ایکسپریس وے گوادر بندرگاہ پر کارگو کی تقسیم اور درآمد و برآمد کے لیے ضروری زمینی معاونت فراہم کرے گا, اور یہ بندرگاہ کے علاقے نئے ہوائی اڈے اور اندرونی علاقوں کو جوڑنے والا ایک اہم بیرونی راستہ بھی ہے. ایسٹ بے ایکسپریس وے پروجیکٹ گوادر پورٹ فری زون کے بلو پرنٹ کی بازگشت کرتا ہے اور گوادر بندرگاہ کے جنوبی اور شمالی فری زون کو باضابطہ طور پر جوڑتا ہے.